बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डैड, आप अपनी बात पर कायम रहेंगे? हनैन ने तस्दीक चाही। पक्का, मैं अपनी बात पर कायम रहूँगा। गज़ाला बेगम, आप भी गवाह रहना। मलिक नज़ीर ने गज़ाला बेगम को गवाह बना दिया। ठीक है, चलें। आप पहली चाल चलें या रुकिए, पहली चाल मैं चलता हूँ। हनैन ने खेल शुरू किया। फिर देखते देखते हनैन ने बाजी मार ली। ये अलग बात है कि इसने भरपूर चीटिंग की, माँ बाप की नज़र में अपनी बातों से धूल चूंक के। याहू, आई एम द विनर एंड यू द लूज़र। हनैन चलाया। नज़ीर साहब ने पीछे हारने वाले अंदाज में सोफे से टेक लगाते हनैन को अपना मुतालबा पेश करने को कहा। जब गज़ाला बेगम ने अफसोस से मलिक साहब को देखा, आपका भी बस मुझ पर ही चलता है। हनैन को तो हरा नहीं सके। गुस्सा से कहती गज़ाला बेगम कमरा से वॉकआउट कर गई। जी डैड, तो अब डील की तरफ आते हैं। हनैन ने दोनों कोहनियाँ टेबल पर रखते हुए उंगलियों का क्रॉस बनाकर मलिक साहब से कहा। जी बोलें बरखुदार, मैं अपनी बात पर कायम हूँ। मलिक साहब ने हनैन को देखते हुए कहा। डैड, मैं आपको 2 ऑप्शंस दे रहा हूँ, इनमें से एक को पूरी कर दें। नंबर 1, मुझसे इस घर में अकलौते बेटे वाला सलूक नहीं होता, तो फिर मैं अकलौता क्यों हूँ? मुझे एक बहन या भाई ला कर दें। साथ ही शरारत से मलिक साहब को देखा। ये क्या बकवास है? मलिक साहब गुस्से में सीधे होकर बैठ गए। हनैन 8 साल बाद पैदा हुआ था और डॉक्टर्स ने उन्हें बता दिया था कि गज़ाला बेगम अब दोबारा कभी भी माँ नहीं बन सकती। फजूल बात, मैं ये नहीं कर सकता। दूसरी ऑप्शन 2। ठीक है, फिर मैं आपको दूसरी ऑप्शन पर इतराज़ नहीं होना चाहिए। दूसरी ऑप्शन ये है कि आप आज ही नरमीन के घर मेरा रिश्ता लेकर जाएंगे और निकाह की तारीख लेकर ही वापस आएंगे। हनैन ने पहली शर्त जानबूझकर रखी थी, क्योंकि इसे मालूम था कि अगर वो सिर्फ रिश्ते की बात कहेगा तो मलिक साहब तो बिल्कुल नहीं मानेंगे और खरी खरी सुना देंगे और बीच में उसका MBA फिर से आ जाएगा। कुछ देर सोचने के बाद मलिक साहब ने दूसरी ऑप्शन मान ली। यू आर अ ग्रेट पापा, आई लव यू। हनैन ने मलिक साहब को चप्पी डालकर कहा। अब वो कमरे से बाहर आता गज़ाला बेगम को आवाज़ें लगा रहा था। मॉम, आपको डैड बुला रहे हैं, शायद कोई ज़रूरी बात करनी है उन्होंने आपसे। साथ ही जेब से मोबाइल निकाला। नरमीन बेबी, अब तुम्हारी भारी धमकी कैसे देते हैं ये अब मैं बताता हूँ। दुबैर, इतरत और अम्मा भी हालांकि के घर की तरफ रवा थे। इतरत और अम्मा भी ने बहुत सी चीज़ें ली थी। इतरत की तो खुशी तीदनी थी। दुबैर इतरत को देखकर मुस्कुरा रहा था और दिल ही दिल में दुआ दे रहा था कि अल्लाह इसे हमेशा खुश रखे। मैंने इसे बहुत प्यार से पाला है, बहुत लाड उठाए हैं। वो दिल ही दिल में इसके लिए दुआएं कर रहा था और साथ में आमीन भी। लो भाई, तुम्हारे बताए हुए एड्रेस पर पहुंच गए। दुबैर ने गली के मोड़ पर खंबे के साथ गाड़ी रोकते हुए कहा। ये कैसी जगह है? अम्मा भी को हैरत हुई। छोटी छोटी गलियों का ये एक मतवस्त तबका से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों का मोहल्ला था। जब बंदा डिफेंस से निकलता है तो इसे ऐसी जगह ज़रा ज़्यादा ही अजीब लगती हैं। जो एड्रेस इतरत ने दिया था उसी पर लाया हूँ। दुबैर ने कंधे उचकाकर सेंटर मिरर में पीछे बैठी अम्मा बी को मुखातिब करके कहा, जो उन्हें निहायत बेजारी से इर्द गिर्द का जायज़ा ले रही थी और साथ में बात कर रही थी। काफ़ी गंदा मोहल्ला है वैसे इतरत की हाला बी का। दुबैर ने चिढ़ाने वाले अंदाज में इतरत को देखा, जो आगे ही अम्मा बी की बातों पर मुंह बनाए बैठी थी। अम्मा बी, पूरी बात है, जगह से क्या फ़र्क पड़ता है? हाला बी इतनी पढ़ी लिखी हैं और प्यारी भी तो हैं। हाला के नाम पर इतरत की आंखों में गुस्सा की जगह मोहब्बत ने ले ली थी। तौबा करो बीबी, मैं अपने अकलौते बेटे का रिश्ता इतनी गंदी जगह करूँगी, जैसी जगह होती है वैसे ही रहने वाले। पता नहीं तुम्हें क्यों समझ नहीं आई, ये तुमने क्या नहीं सोचा? आपको कोई हक नहीं किसी की बेइज्जती करने का। नहीं जाना तो ना जाएं, मगर हाला भी को कुछ भी मत कहें, वो भी हमारी तरह सैयद हैं। अब इतरत की आंखों में गुस्सा के साथ साथ नमी भी थी। दुबैर, गाड़ी मोड़ो, हमें नहीं जाना। ये कोई जगह है? गाड़ी तक गलियों में नहीं जाती।
जगह जगह कूड़े के ढेर और गटर उभर रहे हैं। मुझे तो हैरत है ऐसी जगह रहते हुए वो इतनी महंगी यूनिवर्सिटी में कैसे पढ़ी। अम्मा भी ने दोपहर को हुक्म देते हुए कहा। दोपहर जो काफ़ी देर से अम्मा भी और इतरत की तकरार सुनकर मुस्कुरा रहा था, आखिर बोल पड़ा। अम्मा भी, मैं भी यही सोच रहा था कि इतनी महंगी यूनिवर्सिटी में वो पढ़ी कैसे। दोपहर अब गाड़ी मोड़ने की कोशिश कर रहा था, मगर सड़क की चौड़ाई कम होने की वजह से मुश्किल पेश आ रही थी, जबकि इतरत का मूड पूरी तरह ऑफ हो चुका था, जिसे दोपहर और अम्मा भी ने नोट किया, मगर उसे छेड़ा नहीं। वापसी पर सारे रास्ते इतरत खामोश रही। अम्मा भी और दोपहर ने हल्की फुल्की बातें की, मगर इतरत ने किसी भी बात में हिस्सा नहीं लिया। जब गाड़ी पोर्च में पहुंची तो इतरत सीधी लॉन की तरफ आ गई, जबकि अम्मा भी अंदर चली गई। दोपहर गाड़ी पार करके सीधा इतरत के पास आ गया। वो झूले पर बैठी फूलों को देख रही थी। दोपहर भी इसके साथ बैठ गया। अब दोनों बहन भाई झूला झूल रहे थे, मगर खामोशी से। काफ़ी देर तक इतरत नहीं बोली तो दोपहर ने अपना बाजू इतरत के गिर्द हायल करते हुए लाड से कहा, गुड़िया मुझसे क्यों नाराज़ हो? मैंने क्या किया है? मैं तो लेकर गया था ना तुम्हें। अब अम्मा भी नहीं मानी तो मेरा क्या कसूर? इतरत फिर भी कुछ नहीं बोली। गुड़िया इधर देखो मेरी तरफ प्लीज़, दोपहर ने मुन्नत भरे लहजे में कहा। मुझे आज बहुत दुख पहुंचा है, दिली दुख। मैंने कभी आपको या अम्मा भी को गरीबों से नफ़रत करते नहीं देखा, बल्कि आप दोनों ने तो घर के नौकरों से भी इतनी ज़्यादा इज्जत से बात की है। मुझे भी आप लोगों ने हमेशा साथ ही साथ यही सिखाया है कि इंसान की कदर करो, पैसे की नहीं। मगर आज मैंने आप दोनों के कोलो फेल में भी तज़ाद देखा है, आपके ड्यूअल स्टैंडर्ड्स देखे हैं। मैं ये सब बिल्कुल नहीं समझ पाई। हाला बीबी हमारी तरह सैयद सादात हैं। उनके वालिद गवर्नमेंट मुलाजमत करते हैं, अच्छे ग्रेड के ऑफिसर हैं। इनका भाई उसी यूनिवर्सिटी में आप ही की तरह MBA कर रहा है। वो जब चाहें अच्छी जगह घर ले सकते हैं, मगर पता है क्यों नहीं लेते? इतरत ने रुक कर दोपहर को देखा, जो इसे बहुत गौर से देख रहा था, और फिर बोली, इसलिए कि वो लोगों की कदर करते हैं, पैसे की नहीं। मोहल्ले के सब लोग इनकी इज्जत करते हैं, उनके दुख सुख में काम आते हैं। वो मोहल्ला इनकी फैमिली है और सबको अपनी फैमिली अजीज़ होती है। रही बात रिश्ते की, तो एक दफ़ा मिल तो लेते। हाला बी से बग़ैर देखे आपने उनको रिजेक्ट कर दिया मोहल्ले की वजह से। हालांकि हमने हाला बी को अपने घर लाना है, उनके मोहल्ले को नहीं। मगर इतरत कुछ देर चुप करके बोली, मगर भाई आप शायद डिज़र्व ही नहीं करते हाला बी को। इतना कहती वो आंखों में आंसू लिए अंदर की तरफ भाग गई। दोपहर इतरत के जाने के बाद कुछ देर सोचता रहा, फिर अम्मा बी के कमरे की तरफ बढ़ गया। सरेआब अपने फ्लैट की बालकनी में खड़ा दोनों हाथ रैकिंग पर रखे एक घर को घूर रहा था, क्योंकि इस घर पर शादी की लाइटनिंग लगी हुई थी। और देखते देखते सरेआब माजी में पहुंच गया। सरदार हशमत अली खान सरेआब से बहुत प्यार करते थे। इनका अपना कोई बेटा ना था और वो पहला बेटा था इस ख़ानदान का। इसे घर के हर फैसले में अहमियत दी जाती, बल्कि यूँ कहना दुरुस्त होगा कि जो वो कहता वो भी होता। सरेआब अपनी गाड़ी में पेपर्स से फारिग होकर हवेली पहुंचा तो हवेली को देखकर उसके होश ही उड़ गए। पूरी हवेली को दुल्हन की तरह सजाया गया था। हवेली में खूब गहमा गहमी थी, मगर इस सब की वजह सरेआब को समझ नहीं आ रही थी। वो जैसे ही सरदार दिलावर अली खान के कमरे में दाखिल हुआ तो सामने ताया हशमत को भी पाया। दोनों से मिलने के बाद इसने हवेली की सजावट के बारे में सवाल किया, ये सब क्या हो रहा है बाबा साईं? बेटा 2 दिन बाद महानूर की शादी है। साथ ही उन्होंने तमाम तफसील बता दी, जिसे सुनते ही सरेआब हत्थे से उकड़ गया। इतना सब कुछ हवेली में हुआ और आप लोगों ने मुझे बताना भी पसंद नहीं किया। मेरे बगैर ही निकाह भी कर दिया। शादी का भी ना बताते मैं वापस शहर जा रहा हूँ। सरेआब नाराज़गी से कहता हुआ दरवाज़े की तरफ बढ़ा, मगर सरदार हशमत अली ख़ान ने इसे बाजुओं से पकड़कर अपने सामने खड़ा किया। बेटा साईं, आपकी पढ़ाई के ख्याल से नहीं बताया था। तुम इस घर के चिराग हो। ऐसा कभी मत सोचना कि हम लोग तुम्हें अहमियत नहीं देते, सिर्फ तुम्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहते थे। सरेआब ताया को कुछ कह नहीं सकता था, इसलिए चुप हो गया। मगर अब सारा गुस्सा किसी पर तो निकालना था, और यकीनन वो महानूर ही थी जो इसकी साथ में आ जाती। सरेआब का हम उम्र भी घर में कोई नहीं था। महानूर इसके साथ खेलती नहीं थी। सरेआब को बचपन से ही महानूर को तंग करने का बहुत मज़ा आता था। वो कोई मौका हाथ से जाने ना देता।
جب چھوٹی تھی تو پٹائی بھی کر دیتا۔ ماہنور اسے کچھ کہہ نہیں سکتی کیونکہ سردار حشمت علی خان سریاب کو کچھ کہنے نہیں دیتے تھے۔ ماہنور نے میٹرک کے بعد آگے پڑھنے کی خواہش ظاہر کی، شاید گھر والے مان بھی جاتے، مگر سریاب نے یہ کہہ کر ماہنور کو کالج میں داخلہ نہیں لینے دیا کہ میں شہر میں رہتا ہوں، مجھے معلوم ہے کالج میں کیا کچھ ہوتا ہے، کالج میں جا کر لڑکیوں کا دماغ خراب ہو جاتا ہے اور وہ بھی بگڑ جاتی ہیں۔ سردار حشمت علی خان ماہنور کو زیادہ پسند نہیں کرتے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ بچی منحوس ہے، کیونکہ جب سے یہ پیدا ہوئی ہے اس کے بعد سے بیٹیاں ہی پیدا ہوئیں اور میری نسل رک گئی، جبکہ سریاب قسمت والا ہے، اس کے بعد بھی بیٹا ہی پیدا ہوا۔ سریاب باپ کے کمرے سے نکل کر سیدھا ماہنور کے پاس گیا، جو بہت زیادہ خوش تھی اور پیاری بھی لگ رہی تھی۔ بہت خوش ہو تم، مگر یہ خوشی زیادہ دیر تک رہے گی نہیں، سریاب نے ماہنور کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ خلاف معمول ماہنور نے ہنس کر جواب دیا، دیکھو سریاب، میں اب اس گھر میں سے ہمیشہ کے لیے جا رہی ہوں، اسی لیے میں چاہتی ہوں کہ اب ہم اپنی دشمنی ختم کر دیں۔ اچھا، دوستی اور تم سے کبھی نہیں، اور ہاں تم یہ بات دل سے بالکل نکال دو کہ تم اس گھر سے کہیں جا سکتی ہو، جو لینے آئیں گے وہ لے کر جائیں گے، ماہنور نے تپا دینے والے انداز میں کہا۔ اچھا، پھر میں بھی دیکھتا ہوں کیسے لے کر جاتے ہیں، گولی مار دوں گا اسے جو لینے آئے گا تمہیں۔ یہ کہتے سریاب وہاں سے چلا گیا، مگر ماہنور کو پریشان کر گیا۔ سریاب کو ماہنور سے محبت نہیں تھی اور نہ ہی وہ اس سے شادی کرنا چاہتا تھا، اسے بس غصہ تھا کہ گھر والوں نے اس سے مشورہ کیوں نہیں کیا، کیونکہ گھر والوں کو تو کچھ کہہ نہیں سکتا تھا، مگر ماہنور پر اپنا غصہ نکال دیا۔ سریاب کو یہ غصہ کتنا مہنگا پڑنے والا تھا اس کا اسے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا۔ ڈور بیل کی آواز نے سریاب کو ماضی سے حال میں پہنچایا۔ عطرت کے سر میں 2-3 دن سے بہت درد ہو رہا تھا۔ اماں بھی اور دوپہر کے رویے نے اسے بہت دکھ دیا تھا، وہ بہت دلی طور پہ دکھی ہو چکی تھی۔ یونیورسٹی میں بھی اس کا دل نہیں لگ رہا تھا۔ کچھ دیر گراؤنڈ میں بیٹھ کر اب وہ کینٹین کی طرف گئی کہ کافی پی لیتی ہوں، آج سردی بھی بہت ہے، مگر وہاں جا کر وہ ایک مصیبت میں پھنس گئی۔ ہوا یہ کہ اس وقت کینٹین بالکل خالی تھی اور کچھ آوارہ لڑکے وہاں بیٹھ کر موبائل پر کچھ فلم دیکھ رہے تھے۔ عطرت کاؤنٹر پر کافی کا کہہ کر پلٹی تو وہ لڑکے اس کی طرف دیکھ کر بولنا شروع ہو گئے۔ پریشانی میں اس کا جسم ہلکا ہلکا کانپنے لگا۔ وہ خود کو کمپوز کرتی جلدی سے کینٹین سے نکل جانا چاہتی تھی، جبکہ اس گروپ میں ان لڑکوں میں سے ایک نے عطرت کا رستہ روک دیا۔ آپ یونیورسٹی میں نہیں ہیں؟ وہ عطرت کے قریب ہوتا ہوا بولا۔ اتنے میں دوسری سائڈ سے دوسرا لڑکا آ گیا۔ ہم سے دوستی کریں گی؟ پھر تیسرا آیا۔ ہم اتنے برے نہیں ہیں جس طرح آپ ہمیں دیکھ رہی ہیں۔ اور سب لڑکے عطرت کی زرد ہوتی رنگت سے لطف اندوز ہو رہے تھے اور اسے ڈرا رہے تھے۔ عطرت تو مانو بے ہوش ہونے والی تھی اگر اسے پیچھے سے کوئی آواز نہ دیتا۔ کنین کینٹین میں داخل ہوا تو ایک طرف لڑکوں کا شور سنا، یہ تو روز کا معمول تھا، مگر جب وہ آرڈر کر کے ٹیبل پر بیٹھنے لگا تو اس کی نظر عطرت پر پڑی۔ وہ تیزی سے اس کی طرف بڑھا اور ساتھ میں عطرت کو آواز بھی دی۔ کنین کی آواز پر عطرت کے ساتھ وہ لڑکے بھی پلٹے۔ عطرت نے ان لڑکوں کے پلٹتے ہی جلدی سے کنین کی طرف قدم بڑھائے اور اس کی جان میں جان آئی۔ وہ بہت گھبرائی ہوئی تھی۔ جی کیا مسئلہ ہے؟ وہ پاس آیا اور ان لوگوں سے بات کرنے لگا۔ آپ لوگوں کے ساتھ کوئی پرابلم ہے؟ وہ تمیز سے لیکن تھوڑا ترش لہجے میں لڑکوں سے مخاطب ہو کر کنین نے کہا۔ کچھ نہیں، بس ویسے ہی شکر کر رہے تھے، اور ساتھ ہی دبے پاؤں کینٹین سے باہر چلے گئے۔ کنین نے عطرت کے چہرے کو دیکھا تو اسے بہت دکھ ہوا۔ آپ یہاں بیٹھیں، میں کھانے کے لیے کچھ لاتا ہوں، اتنا کہہ کر کنین کاؤنٹر کی طرف بڑھ گیا، جبکہ عطرت نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ ہاتھ میں فرنچ فرائز اور 2 کافی کے کپس لے کر واپس لوٹا۔ یہ لیں مس عطرت، کھائیں، کنین نے دوستانہ لہجے میں کہا۔ شکریہ، آپ کا بہت شکریہ۔ عطرت کے ابھی تک حواس جگہ پر واپس نہیں آئے تھے، وہ بہت گھبرا گئی تھی، جس کو کنین بہت اچھے سے محسوس کر رہا تھا، اور اس سے بات کرنے لگا۔ آپ ان کو سیریس مت لیں، اتنا سیریس تو بالکل بھی نہیں، یونیورسٹیز میں ایسا ہوتا رہتا ہے، بس اکیلی مت آیا کریں، ویسے بھی وہ صرف معصوم لڑکیوں کو تنگ کرتے ہیں۔ خیر چھوڑیں، کافی لیں۔ جب عطرت کافی
کے لیے کافی دیر تک کچھ نہیں بولی تو کنین نے بولنا شروع کیا۔ اسے عطرت پر بہت ترس آ رہا تھا، اسے نارمل کرنے کے لیے ہر جان کوشش کر رہا تھا۔ آج بہت سردی ہے، کنین نے پوچھا۔ جی وہ تو ہے، عطرت نے مختصر سا جواب دیا۔ آپ آئی نہیں پھر؟ کنین نے عطرت کو پوچھا۔ کنین کے سوال پر عطرت بہت شرمندہ ہو گئی، اس کو ساری باتیں دوبارہ دماغ میں آنا شروع ہو گئی۔ وہ بس نہیں آ سکی۔ اس نے جھوٹ بولا جو کہ اسے بہت برا محسوس ہوا۔ اچھا تو آپ جھوٹ بول رہی ہیں، آپ آئی تو تھیں، آپ آئی تھیں نا، آپ اتوار کو آئی تھیں؟ جیسے ہی کنین نے کہا، عطرت نے حیرت سے کنین کو دیکھا۔ زیادہ حیران ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے محلے میں بہت کم بڑی بڑی گاڑیاں آتی ہیں، اور جب بھی آتی ہیں تو دھوم مچ جاتی ہے کہ کس کے گھر آئی ہے۔ کنین نے ایک فرینچ فرائز منہ میں ڈالتے ہوئے عطرت کو دیکھا، جس کے چہرے پر واضح حیرت تھی۔ وہ واقعی میں حیران ہو رہی تھی۔ ویسے بھی اس وقت میں اور حالہ بھی چھت پر کپڑے پھیلا رہے تھے۔ اتوار کو ہمارے محلے کے تقریباً ہر گھر میں واشنگ مشین لگی ہوتی ہے، کیونکہ سیوریج کا نظام کافی پرانا ہے، اس وجہ سے گلیاں گندی ہو جاتی ہیں۔ کوڑے والے بھی اتوار کو چھٹی کرتے ہیں تو سونے پر سہاگا ہو جاتا ہے، مطلب گند ڈبل پھیلا ہوتا ہے، اور انتہائی گندگی نظر آتی ہے آپ کی نظر میں۔ وہ کچھ دیر رکا اور پھر بولا، گاڑی بڑی تھی، آپ کے بھائی ٹھیک ریورس نہیں کر رہے تھے، لگتا ہے وہ ایسے علاقے میں پہلی بار آئے تھے۔ میں اور حالہ بھی چھت سے دیکھ کر لطف اندوز ہو رہے تھے۔ بات کے آخر میں کنین نے مسکرا کر عطرت کو دیکھا، جس کا مطلب اسے شرمندگی سے نکالنا تھا۔ آئی ایم سوری، ریئلی سوری، عطرت نے کنین سے کہا اور نظریں جھکا لیں۔ کنین کو وہ سچی لڑکی بہت اچھی لگی۔ کچھ دیر بعد سوچنے کے بعد کنین نے فرینچ فرائز عطرت کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، فرینڈس؟ عطرت نے حیرانگی سے کنین کو دیکھا، جس نے تھوڑی دیر پہلے اس کی انتہائی اہم مدد کی تھی، پھر مسکرا کر ایک فرینچ فرائی اٹھا لی۔ آئی ایم ایکسٹریملی سوری میں، بٹ لڑکا لڑکی کی دوستی پر میں یقین نہیں رکھتی، عطرت نے سیدھا جواب دیا۔ کنین نے سر سے پاؤں تک عطرت کو بغور دیکھا اور پھر کچھ سوچ کر کہا، رشتے پر یقین رکھتی ہیں؟ میں آپ سے رشتہ جوڑنا چاہتا ہوں۔ عطرت کو تو اپنی سماعتوں پر یقین ہی نہیں ہوا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ایسا بھی کوئی جواب آ سکتا ہے۔ وہ تو اظہار محبت کے بارے میں جاننا تو دور، سوچنا بھی نہیں چاہتی تھی، اور یہ تو ڈائریکٹ پرپوزل تھا۔ جبکہ بولنے کے بعد کنین کو بھی احساس ہو گیا تھا کہ کیا بول گیا ہے۔ فرتے جذبات میں کچھ زیادہ ہی ہو گیا تھا، مگر اب پیچھے ہٹنے کا کوئی رستہ نہیں تھا، اور پیچھے ہٹنا انتہائی بے وقوفی ہے، کیونکہ تیر کمان سے نکل گیا تھا۔ حالہ بھی جیسے ہی ہاسپٹل کی پارکنگ میں پہنچی، کنین نے جلدی سے بائک آگے لا کر روک دی۔ بیٹھے حالہ بھی، جلدی سے، مجھے آج آپ سے بہت ہی ضروری بات کرنی ہے۔ صبر کرو، بیٹھ رہی ہوں، اتنی اتوالے کیوں ہو رہے ہو؟ ہم کیوں، سنو نا، آج ہوا کے گھوڑے پر سوار کیوں ہو؟ حالہ نے بائک پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ بس حالہ بھی، کیا بتاؤں، بہت گڑبڑ کر دی میں نے، کنین نے بائک چلاتے ہوئے کہا۔ کیا گڑبڑ کر دی ہے میرے بھائی نے، میرے اتنے اچھے بھائی نے؟ ایک بار پھر یقیناً کچھ۔ حالہ نے ابھی بولنا شروع ہی کیا کہ کنین نے بات کو کاٹا۔ حالہ نے کنین کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، حالہ بھی، کیا خیال ہے، شورما کھائیں گی؟ کنین نے آفر ماری۔ نیکی اور پوچھ حالہ نے ہنستے ہوئے کہا۔ تبھی کنین نے ایک فاسٹ فوڈ کارنر پر بائک روکی اور آرڈر دینے کے بعد دونوں بہن بھائی اندر چلے گئے۔ اندر جانے کے بعد، ہاں اب بتاؤ کیا بات ہے، حالہ نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ کنین نے حالہ کے سامنے بیٹھتے ہوئے انتہائی افسردگی سے کہا، حالہ بھی، آپ کو یاد ہے وہ لڑکی جس کو ہم ڈیفینس چھوڑنے گئے تھے؟ ہاں بھائی یاد ہے، عطرت نام ہے شاید، حالہ بھی نے انتہائی نارمل طریقے سے کہا۔ حالہ نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، خیر تو ہے، کیا ہوا؟ ہاں وہی، کنین نے تصدیق۔ ہاں یہ تو بہت پرانی بات ہے۔ اتنی دیر میں ویٹر آ گیا اور اس نے ویٹر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ
آرڈر کرو۔ دوستو اس کے آگے کیا ہوا، کہانی کا اگلا حصہ ملاحظہ فرمانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرو اور بیل آئیکن کو ہٹ کرنا بالکل مت بھولیے گا، تاکہ ایپیسوڈ آتے ہی آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے۔ کہانی کیسی لگی کمنٹ باکس میں بھی ضرور بتائیے گا، پسند آئے تو لائک اور شیئر کرنا تو بنتا ہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔